आज संडे था और क्योंकि इल्हाम ने रजामंदी दे दी थी तो आज अबू बकर आयशा बेगम और शबीर आलम को लेकर उमर फारूक के घर जा रहा था, जबकि खदीजा अपनी सास के साथ, जो कि उनकी फूफो भी थी, सीधा उमर के घर ही जा रही थे। आयशा बेगम और शबीर आलम तैयार बैठे अबू बकर का इंतजार कर रहे थे, जबकि हीरा और इल्हाम शाम की चाय पी रही थी। थोड़ी देर में वो तैयार होकर अपने कमरे से निकला था। हल्के सब्ज रंग के कुर्ते के नीचे वाइट ट्राउजर पहने उसने सबसे पहले हीरा की तरफ देखा था। संडे वाले दिन तो हमारे घर से छुट्टी कर लिया करें। मेरी ख्वाहिश ही रहेगी कि किसी दिन आप हमारे घर ना आए और मैं इल्हाम से पूछूं कि आज हम हीरा हमारे घर क्यों नहीं आई। अबू बकर ने सोफे पर आलिम शबीर के साथ बैठते हुए हीरा पर हमला किया था। आप ना एक बात याद रखना, कुछ ख्वाहिशें कभी पूरी नहीं होती, वो हसरतें बन जाती हैं। इससे पहले कि आलम शबीर अबू बकर को डांटते, हीरा ने पहले ही भड़क कर जवाबी हमला तैयार किया था। हीरा तो आलम शबीर और आयशा बेगम के लिए बेटी की हैसियत रखती थी। उनके साथ गपशप करना, इल्हाम के साथ मिलकर उनके सारे काम करना, यही वजह थी कि जब भी अबू बकर उसे छेड़ता था, उसे अपने माँ बाप से डांट पड़ जाती थी। हीरा के जवाब पे सबका कहका उभरा था कि अबू बकर की ख्वाहिश कभी पूरी नहीं हो सकती, जबकि अबू बकर मुस्कुराते हुए उठ खड़ा हुआ था। चले अम्मी अबू, जरा दुल्हा भाई से भी मिल ले, इन बेचारे की हिम्मत की दाद देनी होगी। बिना देखे मेरी बहन से शादी करने के लिए तैयार हैं। जिस दिन देखेंगे उन पे क्या गुजरेगी। अबू बकर ने अपनी तोपों का रुख इल्हाम की तरफ किया था। इल्हाम आंखें खोले खुद पर हुए अचानक हमले पे हैरान होकर अबू बकर को घूर रही थी, जबकि अबू बकर उसको ऐसे घूरते पाकर उसके पास आया था, उसको सोफे पर से उठाकर अपने साथ लगाया था। वो ऐसी ही थी, हसास, उसे अपनों से अपने लिए सिर्फ मोहब्बत भरे अल्फाज सुनने की आदत थी। वो बाहर वालों की बड़ी से बड़ी बात सुनकर भी सब्र करने वाली थी, लेकिन घर वालों की मजाक में की गई बात भी दिल पे ले लेती थी। शायद उन सबकी बेपनाह मोहब्बत ने उनके मामले में हसास बना दिया था। मेरी बहन दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की है। उमर तो दुनिया का खुशकिस्मत मर्द है कि मेरी इल्हाम उसको मिल रही है। अबू बकर ने बहुत प्यार से कहते हुए उसे अपने साथ से अलग किया था, जबकि वहां मौजूद बाकी तीन नफूस उन दोनों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। चलो अब निकलते हैं और खदीजा को मैसेज कर दो। वो लोग भी निकले। शबीर आलम ने ये कहते हुए दरवाजे की तरफ बढ़े, जबकि अबू बकर मोबाइल निकालकर मैसेज टाइप कर रहा था। आलम शबीर और बाकी सबको उमर और उसकी फैमिली बहुत पसंद आई थी। वो अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था और एक बहन थी, जो चचाजाद से ब्याह कर बैरून मुल्क सेटल थी। दोनों खानदानों ने मिलकर अगले महीने की 10 तारीख को निकाह की डेट फिक्स कर दी थी। सब बहुत खुश थे और निकाह की तैयारियां जोरों शोर से की जा रही थी। इल्हाम अपने कमरे में बैठी अभी नमाज से फारिग हुई थी कि हीरा तकरीबन भागती हुई उसके कमरे में दाखिल हुई। इल्हाम, हिना ने सुसाइड कर ली है और हॉस्पिटल में है, अभी यूनिवर्सिटी के ग्रुप में मैसेज आया है। हीरा ने परेशानी के आलम में इल्हाम को बताया था और इल्हाम जो चाय नमाज से उठने लगी थी, उसकी बात सुनकर दोबारा वहीं बैठ गई और हीरा उसके पास ही जमीन पर बैठ गई थी। क्यों? सदमे किसी कैफियत में इल्हाम के मुंह से बस यही निकला था। सब कह रहे हैं उसने ये अपने बॉयफ्रेंड की वजह से किया है। हीरा ने इल्हाम को जवाब दिया था। हिना इल्हाम और हीरा की क्लास फेलो थी, मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखती थी और उनकी क्लास का ही एक लड़का उसको पसंद करता था। पहले पहल तो हिना ने खास लिफ्ट नहीं करवाई थी, लेकिन फिर जब लड़के ने हार नहीं मानी तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता वो उसकी तरफ माइल होती गई। हर जगह दोनों साथ नजर आते थे, बाहर घूमना फिरना, और फिर कुछ टाइम के बाद उस लड़के ने हिना को इग्नोर करना शुरू कर दिया था। ये यूनिवर्सिटी के आखिरी दिनों की बात थी और आज हिना ने कुछ खुदकुशी कर ली थी। अब हिना की तबीयत कैसी है? इल्हाम ने धीरे से सवाल किया था। पता नहीं, मुझे जारून पे गुस्सा आ रहा है। पता नहीं ये मत खुद को क्या समझते हैं। अगर साथ नहीं चलाना होता तो इतना आगे क्यों लेकर जाते हैं। हीरा के अल्फाज में नमी वाज़ेह तौर पर महसूस की जा सकती थी। पता है, इसमें मर्द का कसूर नहीं, आसानी से मिल जाने वाली कोई भी शय उसके लिए अहमियत नहीं रखती। तुम्हें पता है, पहाड़ों को सर्दी के मौसम में सर करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इस मौसम में हर वक्त तूफानी बर्फानों का खतरा होता है। एक को बीमा खराब मौसम के बावजूद अगर किसी पहाड़ को आसानी से सर करके उस पे अपनी फतह का झंडा लहरा दे तो उसको उससे दिलचस्पी खत्म हो जाती है और वो दूसरे पहाड़ की तलाश में निकल जाता है कि इसने तो खराब मौसम के बावजूद इसको फतह कर लिया, बाकी मौसमों में तो वो उसके लिए कोई मामूली सी बात है। लेकिन जो पहाड़ उसे मुश्किलों से दूर चार करता है, वो उसके आगे हार मान जाता है और फिर सबसे पहले से आसान मौसम में सर करता है। यह उसकी हार और पहाड़ की जीत होती है कि तुम्हारे कायदे नहीं चलेंगे, यहाँ सिर्फ मेरे कायदे चलेंगे। और फिर वो उस पहाड़ को हर मौसम में फतह करना चाहता है। औरत के मामले में भी मर्द ऐसा ही होता है, तो जितनी आसानी से उसके हाथों
فتح ہو جائے گی وہ اتنی ہی آسانی سے اس کے دل سے اتر جاتی ہے، لیکن جس کو وہ فتح نہیں کر پاتا وہاں وہ خود ہار جاتا ہے، وہ محبت کر بیٹھتا ہے اور پھر وہ اس کی بیوی بنا کر فتح کر لیتا ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں عورت کو محبوبہ کی صورت میں مرد کو فتح نہیں بنانا چاہیے، بلکہ بیوی کے روپ میں ہی اس کو فتح بنانا چاہیے۔ الہام اپنی باتوں میں خود ہی کھوئی ہوئی تھی جبکہ ہیرا ٹکٹکی باندھے اس کو دیکھ رہی تھی۔ چلو تم جا کر امی کے ساتھ بیٹھو، میں نفل پڑھ کر ہینا کے لیے دعا مانگ کر آتی ہوں۔ ہیرا محض سر ہلا کر اٹھ گئی تھی۔ آج کے دن الہام کا نکاح تھا اور گھر میں ہر طرف گہما گہمی تھی۔ الہام کے ماموں کی فیملی جن میں ان کی بیوی، بیٹا ولید اور الہام کے نانا شامل تھے، لاہور سے ایک دن پہلے ہی آ چکے تھے۔ خدیجہ بھی پھپھو اور اپنے شوہر زبیر کے ساتھ آج دن صبح صبح گھر پہنچ گئی تھی۔ ولید اور زبیر ابوبکر کے ساتھ مل کر چھوٹی موٹی تیاریاں دیکھ رہے تھے۔ نکاح شام کے وقت تھا جبکہ خدیجہ نے دن کے 3 بجے ہی الہام اور ہیرا کو ابوبکر کے ساتھ پارلر بھیج دیا تھا۔ بڑی بہن ہونے کے ناطے وہ ہر چیز اچھے سے مینج کر رہی تھی۔ حالانکہ نکاح بہت بڑے پیمانے پہ نہیں تھا، عمر کے گھر سے صرف 6 لوگ آ رہے تھے، جن میں عمر، اس کی والدہ اور والد ذیشان اور اس کی بہن اور والدہ شامل تھی، اور ایک ہی بار شادی میں سب رشتہ داروں کو بلانا چاہتے تھے، لیکن اس کے باوجود ابوبکر اور خدیجہ کوئی کمی نہیں چھوڑنا چاہ رہے تھے۔ ٹی وی لانچ کو ان کے سب نے مل کر خوبصورتی سے سجایا تھا۔ گھر زیادہ بڑا نہ تھا جس کی وجہ سے ابوبکر نے کسی شادی ہال میں ارینجمنٹ کرنے کو کہا تھا، لیکن الہام اپنی زندگی کا نیا موڑ اپنے خود کے گھر میں لینا چاہتی تھی، جس پہ وہ خاموش ہو گیا تھا۔ شاید لڑکیاں اپنے گھر کے معاملے میں ایسے ہی جذباتی ہوتی ہیں۔ لاؤنج میں مزید کرسیاں لگا کر بیٹھنے کی جگہ بنائی گئی تھی۔ الہام تیار ہو چکی تھی اور ہیرا اس کی تعریف کرتے نہیں تھک رہی تھی۔ ہاف وائٹ کلر کی لانگ فراک جس پہ ہلکا گولڈن موتیوں کا کام ہوا تھا اور ہاف وائٹ ہی دوپٹہ جس کی چاروں طرف کمکم لیس لگی ہوئی تھی، اچھے سے سر پہ سیٹ کیا گیا تھا۔ بالوں کا جوڑا بنائے جس میں 2 لٹیں نکالی گئی تھی جو چہرے پر جھول رہی تھی۔ نفیس سی گولڈن چوڑیاں، گلے میں نازک سی گولڈ چین پہنے، ہاتھوں میں ٹکی نما مہندی سجائے اور پاؤں میں گولڈن پینسل ہیل پہنے نفاست سے کیے میک اپ میں وہ آج کوئی الگ ہی روپ میں لگ رہی تھی۔ وہ چہرہ جو کبھی کسی نامحرم کے لیے نہ سجایا گیا ہو، جب وہ محرم کے لیے سجایا جائے تو چہرے پہ نور آسمانوں سے آتا ہے۔ پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی خوبصورت نہ لگے؟ الہام کے نکاح کا جوڑا، جوتے اور باقی مہندی سے لے کر جیولری تک سب کچھ عمر کی والدہ خود الہام کو سونپ کر گئی تھی۔ ہیرا نے الہام سے میچنگ کلر کی شارٹ فراک کے نیچے پلازو پہن رکھا تھا اور دوپٹے کو حجاب کی صورت میں لے رکھا تھا۔ اب وہ دونوں پارلر میں بیٹھی ابوبکر کے آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں ابوبکر نے الہام کو باہر آنے کا میسج کیا تھا۔ باہر جانے سے پہلے ہیرا نے سب سے پہلے اس کو چادر کروائی تھی اور بڑا سا گھونگھٹ نکلوایا تھا اور اس کا ہاتھ اور فراک پکڑ کر باہر لائی تھی، جہاں سامنے ہی ابوبکر گاڑی کے پاس ہاف وائٹ قمیض شلوار پہنے قمیض کے بازو فولڈ کیے کھڑا تھا۔ ان کو دیکھ کر اس نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا تھا اور وہ دونوں اندر بیٹھ گئی تھی جبکہ ابوبکر نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی تھی۔ الہام بچے، ہیرا کہاں ہے؟ تو ہم نے تو ان کو آپ کے ساتھ بھیجا تھا۔ یہ آپ کی کون سی دوست ہے؟ ابوبکر نے اپنی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے الہام کو مخاطب کیا تھا۔ مقصد ہیرا کے چہرے پر موجود میک اپ کو چھیڑنا تھا۔ ہیرا کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا جبکہ الہام نے اپنا گھونگھٹ ذرا سا ہٹا کر کنفرم کیا تھا کہ کیا واقعی ہیرا کی جگہ کوئی اور لڑکی ہے۔ وہ اور ہیرا کو دیکھ کر مرر میں ابوبکر کو دیکھا تھا اور ساری بات سمجھ کر پیچھے گھونگھٹ نیچے کر کے بیٹھ گئی تھی۔ وہ جانتی تھی اب گھر تک ان کی لڑائی جاری رہنی ہے۔ میں لگی اتنی پیاری رہی ہوں کہ آپ میرے حسن کی تاب ہی نہیں لا سکتے اور دماغ پہ اثر ہو گیا ہے، ہیرا نے آنکھیں جھپکتے ہوئے جواب دیا تھا جبکہ گاڑی میں ابوبکر کا کہکہ ابھرا تھا۔ دل کے بہلانے کا غالب یہ خواب اچھا ہے۔ ویسے ہم ڈاکٹر سرجری کر کے بندے کو اتنا تبدیل نہیں کر پاتے، لیکن یہ بیوٹی سیلون والے تو کیا سے کیا بنا دیتے ہیں۔ ابوبکر نے جلدی پہ مزید تیل ڈالا تھا۔ اچھا چھوڑے، یہ بتائیں مہمان آ گئے ہیں؟ ہیرا نے موضوع بدلنے میں ہی عافیت جانی تھی۔ نہیں، بس تھوڑی دیر میں پہنچنے والے ہیں، ابوبکر نے گاڑی گھر کے آگے کھڑی کرتے جواب دیا تھا۔ مہمان آ چکے تھے۔ مرد حضرات ڈرائنگ روم میں جبکہ عورتیں لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ الہام اپنے کمرے میں بیٹھی تھی، ہیرا اس کے ساتھ موجود اس سے زبردستی مختلف پوز بنوا کر پکچرز لے رہی تھی کہ خدیجہ نے نکاح شروع ہونے کی خبر دی تھی۔ الہام کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی تھی، اس کا نام کسی اور کے ساتھ جڑنے والا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں ابوبکر خود نکاح کے پیپرز ہاتھ میں لیے اندر داخل ہوا تھا۔ الہام ڈریسنگ کے پاس رکھی کرسی پر بیٹھی تھی۔ ابوبکر اس کے پاس آیا تھا اور اس کے پاؤں کے پاس نیچے بچھی کارپٹ پر پلٹی مار کر بیٹھ گیا تھا۔ الہام نے نہ سمجھی کے عالم میں اپنے بھائی کو دیکھا تھا۔ ابوبکر نے ہاتھ میں موجود پیپرز کو گود میں رکھ کر دونوں ہاتھوں سے الہام کی گود میں موجود اس کے ہاتھ تھامے تھے۔ میری بہن دنیا کی سب سے خوبصورت دلہن لگ رہی ہے، اتنی خوبصورت کہ دنیا کی سب دلہنوں کی خوبصورتی اس کے سامنے مان پڑ جائے۔ ابوبکر نے الہام کو مسکرا کر دیکھتے ہوئے تعریف کی تھی۔ الہام نے اس کی آنکھوں میں نمی محسوس کی تھی، وہ مسکرائی تھی۔ بھائی، میں دنیا کی خوبصورت دلہن نہیں ہوں، بس میں آپ کی بہن ہوں، اس لیے آپ کو ایسا لگ رہا ہے۔ الہام نے اس کے ہاتھوں پہ ہلکا سا دباؤ ڈالتے ہوئے کہا تھا۔
इल्हाम बच्चे शुक्रिया, तुमने कभी मेरा और अब्बू का सर नहीं झुकने दिया, बल्कि तुम्हारी वजह से हम हमेशा सर उठाकर चले हैं। तुमने हमें कभी किसी कड़े इम्तिहान में नहीं डाला, तुमने हमेशा एक अच्छी बहन और एक अच्छी बेटी होने का फर्ज निभाया है। तुम सोच रही होगी कि मैं इस टाइम ऐसी बातें क्यों कर रहा हूँ। वो हल्का सा हंसा था। मैं समझता हूँ, एक बहन जब सारी जिंदगी फूंक फूंक कर कदम रखती है कि उसकी वजह से उसके भाई और बाप का सर ना झुके, तो फिर हर भाई का फर्ज है कि शादी के दिन बहन के पाँव में बैठकर उसे बताए कि उसको उस पर कितना फख्र है। वो बोल रहा था और इल्हाम को अपने गालों पे नमी महसूस हो रही थी। हाँ, वो रो रही थी। हाँ, उसने कर दिखाया था। अल्लाह ने उसको अपने बाप और भाई के सामने सुरखरू कर दिया था। और तुमने मेरी बार तो ऐसा कुछ नहीं किया था। पास खड़ी खतीजा ने माहौल में मौजूद संजीदगी को खत्म करने के लिए अबू बकर से गिला किया था। आपी, आपकी बार इतनी समझ नहीं थी। आप कहें तो आपके लिए भी अभी कर देता हूँ। अबू बकर ने खतीजा की तरफ देखते हुए ऑफर की थी। छोड़ो बस, ज्यादा सीरियस ना हो, हमारी दुल्हन पहले ही रो पड़ी है, मेकअप खराब कर देगी। खतीजा ने गिला करते हुए अबू बकर को शिकायती नजरों से देखा था। इल्हाम खतीजा को देखकर मुस्कुराई थी। अभी मेकअप तो फिर हो जाएगा, लेकिन आज का दिन वापस नहीं आएगा। लेकिन आज के दिन की सारी बातें हमेशा खूबसूरत यादों की तरह मेरे साथ रहेंगी। आज के दिन के इजहार मोहब्बतें हमेशा याद रहेंगी। लड़कियों को अपने निकाह के दिन में सबसे पहले जो चीज याद आती है, वो अपने दस्तखत होते हैं। लेकिन मैं जब जब इस दिन को याद करूंगी, मुझे सबसे पहले अपने भाई का अपने पाँव में बैठना याद आएगा। सब भाई कहाँ अपनी बहनों को ऐसी यादें देते हैं। वो बहुत अकीदत से अबू बकर को देख रही थी, जो उसे नम आंखों से देखते मुस्कुरा रहा था। वो सिर्फ उसका भाई नहीं था, वो शबीर आलम की गैर मौजूदगी में इल्हाम के लिए बाप बन जाता था। आयशा बेगम की गैर मौजूदगी में वो उसकी माँ बन जाता था। खतीजा की शादी के बाद वो बड़े भाई के साथ उसकी बड़ी बहन बन गया था। हीरा जब आसपास नहीं होती थी, वो उसका दोस्त बन जाता था। बाकी सब ने सिर्फ अपने अपने किरदार निभाए थे, लेकिन अबू बकर ने भाई होने के साथ वक्त पड़ने पे बाकी सबके किरदार भी निभाए थे। अबू बकर ने अपने हाथ में मौजूद इल्हाम के हाथ पे प्यार किया था। खतीजा के पास खड़ी हीरा की आंखों ने उन बहन भाई को आंखों को देखकर नमी आई थी। वो हैरान थी, उसने तो हमेशा मर्द का आशिक होना लिखा पड़ा था। उसने कभी मर्द का भाई होना लिखा नहीं था। उसने आशिक का औरत के पाँव में बैठना तो पड़ा था, उसने कभी भाई का बहन के पाँव में बैठना नहीं पड़ा था। पता नहीं क्यों हमेशा मर्द को सिर्फ आशिक ही क्यों दिखाया जाता है। चलो अब जरा असल काम की तरफ आते हैं। इल्हाम के हाथ छोड़कर आंखों की नमी साफ करते हुए उसने गोद में मौजूद पेपर्स उठाए थे। इल्हाम बच्चे, आपका निकाह उमर फारूक वल्द हामिद आजम के साथ किया जाता है, क्या आपको ये निकाह कबूल है। अबू बकर ने इल्हाम की तरफ देखकर मौलवी साहब के बताए के कलमात दोहराए थे। इल्हाम के दिल की कैफियत बदल ली थी, एक बेनाम सी कैफियत जिसको आज तक कोई भी लड़की नाम नहीं दे सकी थी। खतीजा ने पीछे से इल्हाम के कंधे पे हाथ रखा था, जिस पे इल्हाम ने धीमी आवाज में कबूल है बोला था। अबू बकर ने दोबारा फिर से वैसे ही अल्फाज दोहराए थे, जिनका इल्हाम ने फिर से वही जवाब दिया था। अब अबू बकर उसके पेपर्स पर साइन ले रहा था और वो कांपते हाथों के साथ उसकी बताई हुई जगह पे साइन कर रही थी। साइन मुकम्मल हो चुके थे और वो उमर फारूक की जोजियत में जा चुकी थी। एक आंसू गाल से होता हुआ नीचे गिरा था। अबू बकर ने उठकर उसके सर पर प्यार किया था और बाहर निकल गया था। अब खतीजा और हीरा उससे मिल रही थी और आयशा बेगम के साथ उमर और जिशान की वालदा भी कमरे में आकर इल्हाम से मिल रही थी। निकाह के बाद घूंघट में इल्हाम को बाहर लाउंज में सोफे पर बिठाया गया था और अब उमर को भी उसके साथ बिठाने के लिए अबू बकर को उसे लाने के लिए कहा गया था। थोड़ी देर बाद में अबू बकर और वलीद उमर के साथ आए थे। सफेद रंगत के कॉटन की कमीज शलवार पर सुमई रंग का ब्लेजर पहने, कीमती घड़ी पहने वो हमेशा की तरह शानदार लग रहा था। उमर को आते देखकर हीरा ने इल्हाम के पास से उठकर उसके लिए जगह छोड़ी थी और आयशा बेगम के पास जाकर बैठ गई थी। उमर की वालदा ने उठकर उमर का हाथ पकड़कर उसे इल्हाम के साथ बिठाया था। इल्हाम के दिल की धड़कन जो पहले से ही तेज थी, उसके पास बैठने से और तेज हो रही थी। उसके परफ्यूम की खुशबू घूंघट के बावजूद वो महसूस कर सकती थी और उसका कंधा इल्हाम के साथ मिस हुआ था। इल्हाम चिमटी थी। ये एक खूबसूरत एहसास था। कल तक जिस इंसान के लिए अकेले में भी उसको देखना गुनाह था, आज वो सबके सामने उसके साथ बैठने का हक रखता था। वो जो हर दिल अजीज था और वो उसके साथ उसका महरम बनकर बैठा था। वो जो किसी की भी चाह हो सकता था, वो उसका था। जिसकी खुशबू किसी की भी ख्वाहिश हो सकती थी, वो खुशबू उसको हासिल थी। जिसकी आवाज़ किसी की भी जुस्तजू हो सकती थी, वो आवाज़ उसकी दस्तरस में थी। अल्लाह ने उसे भी पनाह चाहे गए मर्द से नवाजा था। बारी बारी सब लोग उनके पास बैठकर दोनों को सलामी वगैरह दे रहे थे और साथ मिठाई भी खिला रहे थे, लेकिन इल्हाम को घूंघट की वजह से नहीं खिला पा रहे थे। इल्हाम की जगह आप लोग मुझे मिठाई खिला सकते हैं, अबू बकर ने इल्हाम के पास बैठते हुए कहा था। सब हंसे थे और उसने हीरा को इल्हाम और उमर के साथ
اپنے پکچر لینے کو کہا تھا۔ مغرب کی اذانوں کو کچھ دیر ہی ہو چکی تھی، مرد حضرات نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد جا چکے تھے۔ الہام کو خدیجہ اس کے کمرے میں لائی تو ہیرا پہلی نماز ادا کر رہی تھی۔ الہام اس کے پاس ہی بیٹھ گئی تھی۔ اس نے الہام سے ہی سیکھا تھا کہ ذاتی مفاد کے لیے کبھی بھی نماز نہیں چھوڑنی چاہیے۔ یہی وجہ تھی کہ میک اپ کی پرواہ کیے بنا اور ماحول کی رنگینی کے باوجود نماز ادا کرنے کے لیے اندر آ گئی تھی۔ ہیرا نے نماز ادا کرنے کے بعد الہام کے پاس موجود کرسی پر بیٹھے دیکھا تو فکر مندی سے پوچھا، الہام کیا ہوا ہے، ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ وہ امی نے ابھی بولا ہے کہ عمر نماز پڑھ کر آئیں گے تو ان کو مجھے دیکھنے کے لیے کمرے میں بھیجیں گی، انہوں نے ابو سے بات کر لی ہے۔ تو اس میں اتنا منہ بنانے کی کیا ضرورت ہے، وہ اب شوہر ہے تمہارے۔ ویسے یہ مشورہ میں نے اور عمر بھائی کی امی نے ہی آنٹی کو دیا تھا، ہیرا نے شوق انداز میں جواب دیا تھا۔ اور ہاں، اب عمر بھائی کو دیکھنے دو، نماز قضا پڑھ لینا، ہیرا نے مزید کہا تھا۔ ہاں، میں یہی سوچ کر نماز نہیں پڑھی کہ شاید ان کو مجھے دلہن کے روپ میں دیکھنے کی خواہش ہو۔ لڑکی تیار ہی تو اپنے شوہر کے لیے ہوتی ہے۔ اللہ تو کہتا ہے اپنے بعد اگر کسی کو سجدہ کرنے کا کہتا تو وہ عورت کو اس کے شوہر کو کرنے کا کہتا۔ اللہ کی محبت میں انسان کا خیال نہ کرے تو ساری باتیں ضائع ہو جاتی ہے۔ الہام بول رہی تھی جب ہیرا نے الہام کو آنکھوں سے دروازے کی طرف اشارہ کیا تھا جہاں ابوبکر اور عمر کھڑے تھے۔ الہام اور ہیرا کو ان کے آنے کی خبر تک نہیں ہوئی تھی۔ اچانک ہیرا کی نظر پڑی تھی جس پہ اس نے الہام کو آگاہ کیا تھا۔ الہام دروازے کی طرف مڑی تھی، نظریں ملی تھی، وقت تھم سا گیا تھا۔ آج الہام کی نظر اس کو دیکھ کر جھکی نہیں تھی، آج وہ اس پہ نظر رکھنے کا حق رکھتی تھی، اور نہ آج عمر نے اپنی نظریں دوسری طرف پھیری تھی۔ ابوبکر اور ہیرا دروازہ بند کر کے چلے گئے تھے۔ عمر کی نظریں الہام کے چہرے پر تھی۔ کسی کو پہلی بار دیکھنا، وہ اس کیفیت کو کچھ نام نہیں دے پایا تھا، بس اس کے دماغ میں ایک ہی سوچ تھی کہ اسے زمین پر موجود بہترین عورتوں میں سے ایک سے نواز دیا گیا ہے۔ الہام ٹرین سے باہر آئی تھی اور اس نے نظریں جھکائی تھی جس پر عمر بھی نارمل کیفیت میں آیا تھا۔ السلام علیکم، آپ کیسی ہیں؟ عمر ہاتھ کمر کے پیچھے باندھے 2 قدم آگے چل کر آیا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، الہام نے بہت آہستہ آواز میں جواب دیا تھا۔ کیا آپ کے ہاں مہمانوں کو بیٹھنے کے لیے نہیں کہا جاتا؟ عمر نے اس کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے مذاق کا سہارا لیا تھا۔ آپ پلیز بیٹھیے، اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ آپ بھی بیٹھ جائیں، عمر نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے اسے کہا۔ وہ بیڈ کے کارنر پہ جا کر بیٹھ گئی تھی۔ آپ کو پتہ ہے، ماما جب آپ کے لیے میں رشتہ مانگ کر گئی تھی تو مجھے کہا، عمر میں تمہارے لیے ایک لڑکی پسند کر کے آئی ہوں۔ میں اپنی ماں کی بات سے اتفاق کرتا تھا کیونکہ جب میں نے آپ کو پہلی بار آپ کو دیکھا تھا تو آپ نے خود کو چادر میں اچھی طرح ڈھانپا ہوا تھا اور مجھے دیکھ کر فوراً نظریں نیچے کرتے دیکھا تو مجھے واقعی آپ زمینی مخلوق نہیں لگی تھی۔ پاکستان میں بہت سی لڑکیاں پردہ کرتی ہوں گی لیکن میرا پہلا سامنا آپ سے ہوا۔ شاید آپ نے پردہ نہ کیا ہوتا تو میں ایک نگاہ بھی نہ ڈالتا آپ پہ، تب میں آپ کو کوئی اور نام نہ دے سکا۔ جب مما نے کہا پری تو مجھے لگا کہ ہاں آپ واقعی اس زمین کی نہیں ہیں، آپ تو کوئی پری ہیں۔ ابھی دروازے پہ آپ کی باتیں سنی تو میرے قدر زمین پہ نہیں رہے، دیکھنے کو تو میں زمین پر تھا لیکن میں ہواؤں میں تھا کہ اللہ نے مجھے بہترین سے نوازا ہے۔ آپ اگر منہ دھو بھی لیتی تو مجھے فرق نہیں پڑتا تھا، مجھے آپ کو دیکھنے دیا جاتا، میرے لیے یہی بہت تھا۔ آپ مجھے ہر روپ میں پیاری ہیں۔ چلے اب میں چلتا ہوں۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ اپنی جگہ سے اٹھا تھا جبکہ الہام اپنی جگہ پہ بت بنی بیٹھی تھی۔ ویسے سنیں، دروازے کے پاس پہنچ کر وہ پیچھے مڑ کر اس نے الہام کو مخاطب کیا تھا۔ الہام نے گردن موڑ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ ممکن نہیں ہے آپ کو لفظوں میں ڈھالنا، آپ وسعت سخن سے بڑھ کر حسین ہیں۔ اس نے اس کے لیے شعر پڑھا تھا اور الہام نے نظریں جھکائی تھی۔ اور آپ پہ یہ مہندی بہت اچھی لگ رہی ہے، اور معذرت کہ میں آپ کے لیے منہ دکھائی کا تحفہ نہیں لا سکا، وہ رات تک آپ کو مل جائے گا۔ اور وہ دروازہ کھول کر چلا گیا تھا اور وہ اٹھ کر اس کی کرسی پر بیٹھی تھی جہاں سے تھوڑی دیر پہلے وہ اٹھ کر گیا تھا۔ رات کا کھانا سب مہمانوں نے اچھے ماحول میں کھایا تھا۔ اس کے بعد باری باری سب رخصت ہو گئے تھے۔ الہام کی رخصتی 2 مہینے بعد طے پائی تھی۔ عائشہ بیگم اور عالم شبیر اپنے اپنے کمرے میں آرام کرنے کے لیے چلے گئے تھے جبکہ الہام لاؤنج میں بیٹھی ابوبکر کا انتظار کر رہی تھی جو کسی کام کا بتا کر باہر چلا گیا تھا۔ رات کے 11 بج رہے تھے کہ ابوبکر کی گاڑی کے ہارن کی آواز آئی۔ الہام دروازہ کھولنے کے لیے گئی تھی۔ ابوبکر نے گیراج میں گاڑی کھڑی کی تھی اور پھر مین گیٹ خود بند کیا تھا۔ پھر گاڑی سے ایک ڈبہ اور کچھ سفید پھول جن کے ساتھ ابھی بھی ٹہنیاں موجود تھی اور ان کو لال ربن سے باندھا گیا تھا اس نے الہام کو دیا تھا۔ الہام نے چیزیں پکڑتے ہوئے ابوبکر کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا تھا۔ تمہارے 8 گھنٹے پہلے بننے شوہر نے اپنی 8 گھنٹے پہلے بننے والی بیوی کے لیے تحفہ بھیجا ہے، ابوبکر نے اس کے سر پر ہلکی سی چٹ لگتے ہوئے جواب دیا تھا۔ لیکن امی ابو، الہام نے پریشانی سے اپنے ابو کو دیکھا تھا۔ ان کو پتہ ہے، میں ان کو بتا کر گیا تھا اور عمر نے پہلے مجھ سے اجازت لی تھی۔ اب وہ تمہارا شوہر ہے، اس کا تم پر اتنا ہی حق ہے جتنا ہمارا حق ہے، ابوبکر نے کندھے سے پکڑ کر اسے اندر لاتے ہوئے کہا تھا۔ آپ کے لیے چائے بنا دوں؟ نہیں، میں عمر کے ساتھ چائے پی کر آیا ہوں، اب آرام کروں گا۔ اور تم اپنا تحفہ دیکھو، وہ شرارت سے کہتا وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا جبکہ الہام نے صوفے سے کشن اٹھا کر مارا تھا جو ابوبکر کے جلدی سے دروازہ بند کرنے پر دروازے کو لگا تھا۔
इल्हाम ने कमरे में जाकर बक्स खोला तो उसमें खूबसूरत नफीसा डी पिंक कलर का स्कार्फ था, जिसके चारों तरफ मोती लगे हुए थे, और उसके साथ बड़ा खूबसूरत सा कार्ड निकाल कर उसने खोला था, जिसमें खूबसूरत उर्दू खताती में तहरीर दर्ज थी। निकाह बहुत मुबारक हो जोजा। और उसके नीचे उसने अपना नाम लिखा था, उमर फारूक। वो तहरीर पढ़कर अपना दायां हाथ दाएं आंख पर रखकर मुस्कुरा रही थी, और फिर उसने 6 सफेद फूल जिन पे लाल रिबन लगाया हुआ था उठाकर हाथों से छुए थे, लेकिन वो सफेद फूलों का मतलब नहीं समझ पाई थी। इल्हाम के निकाह को आज 2 दिन हो चुके थे। सुबह के वक्त इल्हाम टीवी लॉन्च में आई, जहाँ पहले ये अबू बकर, आयशा बेगम और शबीर आलम के साथ बैठा हुआ था। इल्हाम बेटे, आपको शाम को तैयार रहना। अबू बकर आपको हॉस्पिटल साथ लेकर जाएगा, वहां से उमर आपको पिक कर लेंगे। उमर ने आपको उसके ओल्ड एज हाउस सेंटर लेकर जाना है। घर से ले जाने के लिए उसने इसलिए मना कर दिया कि अभी रुखसती नहीं हुई है, लोगों को बातें करने का मौका मिल जाएगा। आलम शबीर ने इल्हाम को कहा था। जी अच्छा अबू, इल्हाम ने सर इस बात में हिलाकर जवाब दिया था, लेकिन घबराहट उसके चेहरे पर साफ वाज़ेह थी। ठीक है इल्हाम, शाम को तैयार रहना, 5 बजे निकलेंगे। अबू बकर ने इल्हाम को जाने का वक्त बताया था, जिस पर इल्हाम ने महज इस बात में सर हिलाकर जवाब दिया था। शाम में इल्हाम तैयार थी, उसने स्किन कलर के अबाए पर स्कार्फ ले रखा था, जबकि हीरा उसके पास बैठी थी। अबू बकर कमरे में आया था। चले इल्हाम बच्चे, निकलते हैं। ब्लैक जीन्स टी शर्ट पहने वो लापरवाही से हुलिया में इल्हाम के कमरे में झोंकते हुए इल्हाम से मुखातिब हुआ था। जी भाई, इल्हाम ये कहते हुए अपना हैंडबैग उठाया था। मुझे भी ले चले, इस बहाने मैं आपका हॉस्पिटल भी देख लूंगी। हीरा ने बच्चों की तरह मुंह बनाकर अबू बकर से दरख्वास्त की थी, जिस पर इल्हाम ने अपनी हंसी दबाई थी। मोहतरमा, वो हॉस्पिटल है, कोई पार्क नहीं जो आप वहां जाकर सैर करेंगी। अबू बकर ने हाथ उठाकर बुलाते हुए जवाब दिया था। तो मोहतरम, मैंने कौन सा वहाँ झूले लेने हैं? हीरा की तरफ से जवाब आया था। आपको देखकर मेरे मरीज मजीद बीमार हो जाएंगे, अबू बकर ने लापरवाही से जवाब दिया था। उन बेचारों का भी क्या कसूर? हर वक्त सड़ी हुई शक्लें देख देख कर उनको आदत हो गई थी कि अब वो कोई भी भली शक्ल देख ही नहीं सकते थे। हीरा ने हंस पे आदत पलके झपकाते हुए जवाब दिया था। आहा, नो कमेंट्स। हंस के कहते हुए दरवाजे से बाहर निकल गया था, जबकि उसकी हंसी हीरा को आग लगा गई थी। हीरा मुंह बनाए खड़ी इल्हाम को देख रही थी, जो हंसी रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अबू बकर इल्हाम को लेकर जब हॉस्पिटल पे पहुंचा तो उमर को पार्किंग में ही मौजूद पाया। अरे, तुम्हारा शोर तो वक्त का बहुत पाबंद है, अबू बकर ने हाथ से उमर की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो अपनी गाड़ी में बैठा था। इल्हाम ने अबू बकर के हाथ के इशारे की सिमत नजर दौड़ाई तो सामने खड़ी ब्लैक लैंड क्रूजर में उसको बैठा पाया। वैसे इल्हाम, मैंने सुना था अल्लाह हमेशा अपने पसंदीदा बंदों के लिए दुनिया कदमों में बिछा देता है। वो किसी चीज की ख्वाहिश का सिर्फ सोच ले तो वो उनको अता कर दी जाती है। अभी उमर को मैंने इस गाड़ी में देखा तो मुझे यकीन हो गया, अल्लाह अपने पसंदीदा बंदों के लिए सच में दुनिया भी कदमों में लाकर रख सकता है। ये गाड़ी तो उसके लिए कोई चीज ही नहीं। अबू बकर बोल रहा था, जबकि वो खुद को हैरान थी। ये अल्लाह की अपने बंदे से मोहब्बत का कौन सा मकाम था, जहाँ बंदा सिर्फ पसंदगी का इजहार करता था, ख्वाहिश भी नहीं करता था, लेकिन वो उसको अता कर दी जाती थी। हाँ, अल्लाह चाहे तो दुनिया कदमों में ला के रख दे, लेकिन इससे पहले इंसान को दुनिया की ठोकर मारनी होगी कि मुझे तो नहीं चाहिए, मुझे तो तुझे बनाने वाला चाहिए। फिर उसको दुनिया अता कर दी जाती है। हाँ, लेकिन ये बात भी सच थी कि सामने बैठे शख्स के साथ वो मीलों पैदल भी चल सकती थी, किसी खस्ता हाल बस में भी उसके पहलू में बैठ सकती थी। अहम तो सिर्फ उसका साथ था। इल्हाम सोच में गुम थी और कि अबू बकर उसके साइड वाला डोर खोला था और वो बाहर निकली थी। इल्हाम बच्चे, आप जाए, उमर रात को आपको यहीं ड्रॉप कर देंगे, अबू बकर ने मुस्कुराते हुए इल्हाम से कहा था, जबकि उमर और अबू बकर के साथ खड़ा इल्हाम को देख रहा था। वो ब्लैक जीन्स पे ग्रे टी शर्ट, सर पर ब्लैक स्पोर्ट कैप पहने हुए था। निकाह के बंधन के बाद कितना कुछ बदल गया था। आज वो उसे देख सकता था, साथ ले जा सकता था, जबकि इल्हाम नर्वस सी खड़ी अबू बकर को देख रही थी। उमर, मेरी बहन का ख्याल रखना। वैसे अकेले में तो ये काफी कॉन्फिडेंट होती है, लेकिन जब इसको किसी अपने का सहारा होता है तो फिर ये इसका कंधा ढूंढती रहती है, और मुझे लगता है तुम्हारे साथ भी उसने यही करना है। अबू बकर ने मुस्कुराते हुए इल्हाम के सर पर हल्की सी चिट लगाई थी, जबकि उसने आगे से अबू बकर को घूरा था, जबकि उमर मुस्कुराया था। जी, मैं इनका ख्याल रखूंगा। आम से अल्फाज थे, लेकिन अपनाइयत और एहतराम से भरपूर थे। फिर अबू बकर ने इल्हाम को अपनी गाड़ी की तरफ बिठाकर उनको सी ऑफ किया था। इल्हाम गाड़ी में गोद में रखे अपने हाथों पे नजरें जमाए बैठी थी। गाड़ी में मसूर कन खुशबू फैली हुई थी, जो यकीनन उमर के परफ्यूम की खुशबू थी। कैसी हैं आप? उमर ने गुफ्तगू का आगाज किया था। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? नजर वैसे ही झुकाए धीमी आवाज में जवाब दिया गया था। उमर के चेहरे पे मुस्कान फैली थी, तो गोया उसने पिछली बार की तरह उसको इग्नोर नहीं किया था, बल्कि उसने उसकी तबीयत पूछी थी। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक, उसने मुस्कुराहट दबाते हुए जवाब दिया था। ड्राइवर करते हुए उसकी तवज्जो मुसलसल इल्हाम की तरफ थी, जो मुसलसल गोद में रखे अपने हाथों की तरफ देख रही थी। आप बेशक मुझे ना देखें, लेकिन आसपास देख सकती हैं। इल्हाम ने पलकें उठाकर उसकी तरफ देखा था, जो ड्राइव करने में मुश्किल था, लेकिन चेहरे पे एक मुस्कुराहट थी। इल्हाम की नज़रें उस पे बेख्तियार रुक सी गई थी।
وہ کتنا مکمل شخص تھا کہ خوبصورتی کو بیان کرنے کے لیے آج تک جتنے الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان سب کی تاثیر اس کی ایک مسکراہٹ پہ ختم ہو جائے۔ وہ اس کو نواز دیا گیا تھا، اللہ نے اس کا تن من دونوں خوبصورت بنائے تھے۔ کیا میں بری ڈرائنگ کر رہا ہوں؟ عمر نے الہام کو مسلسل خود کو گھورتے پا کر سوال کیا تھا۔ عمر کی آواز پر الہام اپنی سوچ سے باہر آئی تھی۔ نہیں، فوراً جواب دے کر الہام نے منہ کھڑکی کی طرف کر لیا تھا۔ عمر مسکرایا تھا۔ باہر بادل چھائے ہوئے تھے اور لوگ موسم کو انجوائے کرنے کی غرض سے باہر نکلے ہوئے تھے۔ آپ کو میرا تحفہ کیسا لگا؟ غریب آدمی ہوں، زیادہ مہنگا تحفہ نہیں افورڈ کر سکتا۔ اس کے غریب کہنے پر الہام نے شوق کے عالم میں مڑ کر اس کو دیکھا تھا اور پھر اس نے جان بوجھ کر پہلے پوری گاڑی پہ نظر دوڑائی تھی اور اس کے بعد ڈیش بورڈ پر موجود اس کے لیٹسٹ آئی فون کو دیکھا تھا اور آخر میں اس کے ہاتھ میں موجود رولیکس گھڑی کو دیکھا تھا۔ مقصد اس کو یہ بتانا تھا کہ غریب ایسے ہوتے ہیں۔ الہام کے اس انداز پر عمر نے قہقہہ لگایا تھا۔ گاڑی بابا نے میری ڈگری ختم ہونے پر مجھے گفٹ کی، ماما نے فون دیا، جبکہ گھڑی نمرا بہن نے باہر سے بھیجی۔ خود تو میں معمولی سی بابا کے آفس میں جاب کرتا ہوں۔ ہاں، یہ کپڑے میں نے خود کے پیسوں کے لیے ہیں۔ اس نے اپنی ٹی شرٹ کو پکڑ کر منہ بنا کر الہام کو کہا تھا، جبکہ الہام نے اس کے اس انداز پر اپنی ہنسی دبائی تھی۔ عمر الہام کو اپنے ساتھ ایزی فیل کروانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ خیر، آپ کو تحفہ کیسا لگا؟ اس نے سڑک پر نظریں جمائے پھر سے الہام سے پوچھا تھا۔ آپ کی چوائس بہت خوبصورت ہے اور منفرد ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ تحفے کی خوبصورتی اس کے قیمتی ہونے سے ہوتی ہے۔ میرے نزدیک تحفے کی پسندگی ناپسندگی کا تعلق دینے والے انسان سے ہوتا ہے۔ جب دینے والا انسان آپ کے لیے قیمتی ہو تو پھر چاہے وہ ایک مٹھی ریت ہی کیوں نہ بھر دے، وہ بھی قیمتی لگنے لگتی ہے۔ الہام نے گود میں رکھے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا تھا۔ عمر نے نظر سامنے سے ہٹا کر اپنے ساتھ بیٹھی پیاری سی لڑکی کو دیکھا تھا۔ وہ 24 سال کی لڑکی اپنے عمر کے لحاظ سے بہت بڑی سوچ رکھتی تھی۔ وہ خود 32 سال کا تھا اور اس کو لگتا تھا الہام کی سوچ میں پختگی نہیں ہوگی، لیکن الہام کو اس سے پہلے دن سے حیران کر دیا تھا۔ وہ مسکرایا تھا اور نظریں دوبارہ سڑک پر کر دی تھی۔ اس کا مطلب ہے میں آپ کے لیے قیمتی ہوں؟ اس نے لبوں پہ آئی مسکراہٹ چھپائی تھی۔ اس کو الہام بے اختیار میں کیا گیا اظہار اچھا لگا تھا۔ الہام اس کی بات سن کر خاموش ہو گئی تھی۔ عمر کے لبوں پہ مسکراہٹ رنگی تھی۔ وہ اس کو نروس نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے بات کو بدلنا ضروری سمجھا۔ آپ صرف میری ایک فیملی سے ملی ہیں، یہ میری دوسری فیملی ہے۔ لوگوں کے لیے یہ ایک اولڈ ایج ہاؤس ہے، لیکن میرے لیے یہ میرا دوسرا گھر ہے۔ ان سے ملوانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ عمر کی 2 فیملیز ہیں۔ مصر سے آنے کے بعد سب سے پہلے میں نے اس ادارے کی بنیاد رکھی تھی۔ یہاں اسٹاف کے علاوہ 40 بزرگ اور عورتیں بھی ہیں جو میری ذمہ داری ہیں۔ میں ان سب کا بیٹا ہوں۔ میں آفس جانے سے پہلے روز ان سے مل کر جاتا ہوں، پھر شام میں آفس سے گھر جانے سے پہلے ان سے مل کر جاتا ہوں۔ یہ سب میری راہ دیکھتے ہیں۔ میں اپنے نکاح والے دن شام کو نہیں جا سکا، رات کو جب گیا تو سب میری راہ دیکھ رہے تھے۔ ان سب کو لگا میں شادی کے بعد بدل جاؤں گا۔ وہ مسکرایا تھا۔ سب مجھے شکایتی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ پھر سب کو میں نے سمجھایا کہ وہ آپ لوگوں کی بیٹی بنے گی۔ آپ کو سب اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ سب میری زندگی کا اہم حصہ ہے۔ میری بیوی کو ان سب کو اپنانا ہے۔ جو میرے اپنے ہیں۔ ان سب نے مجھے بیٹا بنایا ہے۔ ان کی سگی اولاد جب ان سے منہ موڑ کر یہاں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، جب خون کے رشتوں سے بھی بھروسہ اٹھ جاتا ہے، اس کے بعد بھی ان سب نے مجھ پر بھروسہ کیا، جن سے میرا خون کا رشتہ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے مجھے پیار دیا، مجھے بیٹا کہا تو پھر میں ان کا بیٹا بن گیا۔ خون سے تو ان کا بھروسہ اٹھ گیا، میں احساس کے رشتوں سے ان کا بھروسہ نہیں اٹھانا چاہتا۔ آپ میری بیوی ہیں اور مجھے یقین ہے جیسے میں ان کا بیٹا بن گیا ہوں، آپ ان کی بیٹی بن جائیں گی۔ وہ حیران اس کو دیکھ رہی تھی۔ کیا آج کی دنیا میں بھی ایسے لوگ پائے جاتے ہیں؟ ہاں، شاید پائے جاتے ہیں، تبھی تو دنیا ابھی تک قائم ہے۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب عمر بڑے سے دروازے سے گاڑی اندر لے کر گیا تھا۔ یہ ایک بہت بڑا گھر تھا جہاں دور تک ہرا بھرا لان پھیلا ہوا تھا۔ الہام کو لگا تھا وہ کسی سرکاری طرز کی عمارت میں جائے گی۔ عمر گاڑی روک کر باہر نکلا تھا اور الہام کے لیے دروازہ کھولا تھا۔ الہام باہر آئی تھی اور عمر نے اسے آگے چلنے کا اشارہ کیا تھا، جس پہ وہ دروازے کی طرف چل پڑی تھی۔ دروازے کے پاس پہنچ کر عمر نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا تھا۔ دروازے سے انٹر ہو کے سامنے چھوٹا سا ریسیپشن بنا تھا۔ السلام علیکم عمر بھائی۔ ریسیپشن پر موجود ینگ سے لڑکے نے بھرپور مسکراہٹ کے ساتھ عمر کو سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام۔ اور بھائی کیا چل رہا ہے؟ یہ بزرگ لوگ آج مجھے باہر ریسیو کرنے نہیں آئے؟ عمر نے تعجب سے پوچھا تھا۔ بھائی آج آپ جلدی آ گئے ہیں، سب مغرب کی نماز ادا کر رہے ہیں، لڑکے نے مسکراتے ہوئے جواب دیا تھا۔ تم نے نماز نہیں پڑھی؟ عمر نے گھورتے ہوئے سوال کیا۔ وہ لڑکا مسکرایا تھا۔ بھائی میں پہلے ادا کر لیتا ہوں تاکہ یہاں موجود رہوں۔ باقی اسٹاف اور بزرگ لوگ ایک ساتھ نماز ادا کرتے ہیں۔ الہام ان دونوں میں بھائیوں والی بانڈنگ دیکھ سکتی تھی۔ اتنے میں اسٹاف کے باقی لوگ بھی آ گئے تھے۔ عمر سب سے ملا تھا۔ الہام کو وہ سب بات کرتے ہوئے ایک فیملی کی طرح لگ رہے تھے۔ یہاں کا سارا اسٹاف مردوں پر مشتمل تھا۔ عمران نے ان سب کا تعارف الہام سے کروایا تھا۔
हमें हमेशा से तजस्सुस रहता था कि उमर भाई की वाइफ कैसी होगी। कभी-कभी हम सोचते थे कि क्या कोई ऐसी लड़की होगी जो उमर भाई को डिज़र्व करती होगी। लेकिन आपको देखकर बहुत खुशी हुई कि बिल्कुल आप जैसी ही लड़की हैं, उमर भाई को डिज़र्व करती हैं। उनमें से एक लड़की ने कहा, इन सबकी आँखों में इल्हाम के लिए एहतराम था। वो सर झुका के खड़े थे। शुक्रिया, इल्हाम ने महज़ एक लफ्ज़ में जवाब दिया था। फिर वो उमर के साथ एक बड़े से हालनुमा कमरे में दाखिल हुई थी, जहाँ सिर्फ़ कालीन बिछी हुई थी। शायद यहाँ सब नमाज़ अदा करते थे। उमर को देखकर वहाँ मौजूद सब लोग उमर की तरफ चल आए थे। अब उमर उन सब से भारी-भारी मिल रहा था। वो सबके हाथ चूम कर उनसे मिल रहा था। वो सब लोग काफ़ी ज़ईफ़ थे, चेहरे पर झुर्रियाँ, कमर में झुकाव और आँखों में अपनों की बेरुखी लिए वो उमर के ज़रिए अपना गम भूलने की कोशिश कर रहे थे। इल्हाम को लगा उसके दिल पर जैसे किसी ने कुछ नुकीली चीज़ मार दी हो। कोई इतना संगदिल कैसे हो सकता है? कैसे अपने जान से प्यारों को कोई छोड़ सकता है? उसने अपनी आँखों में नमी महसूस की थी। आप लोग अपनी बेटी से नहीं मिलेंगे? उमर ने उन सबकी तवज्जो इल्हाम की तरफ दिलवाई थी, जो अपने आंसू ज़ब्त किए खड़ी थी। उन सब ने उसकी तरफ देखा था। इल्हाम को बायां निकाह में देखकर उन सब के तासुरात बदले थे। उन सब ने फिर से उमर की तरफ देखा था। क्या उमर, क्या ये हमारी बहू है? उन्होंने ताज्जुब से उमर से पूछा। बहू नहीं, बेटी। इल्हाम की तरफ से जवाब आया था। सबने इल्हाम की तरफ देखा था, उनको जवाब मिल गया था। सबकी आंखों में एक चमक थी। आप लोग अपनी बेटी से नहीं मिलेंगे? इल्हाम ने मजीद कहा था। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट फैली थी। सबने बारी-बारी आकर इल्हाम के सर पर हाथ रखा था। उमर पास खड़ा मुस्कुरा रहा था। पास खड़ी लड़की कुछ दिनों में उसे बहुत प्यारी हो गई थी। अचानक इल्हाम का फोन बजा था। वो कॉल सुनने के लिए जरा साइड पे चली गई थी। जब उसने कॉल बंद की तो उसने उमर को उन सबके साथ नीचे कालीन पर बैठा पाया। वो सबके दरमियान में बैठा सबकी बातें सुन रहा था। वो किस्से जो उनके बेटों और उनके पोतों पोतियों सुनते थे, वो उमर सुनता था। उनकी बातों पे मुस्कुराता, कहके लगाता, उनके हाथ चूमता। वो बिलाशुबा दुनिया का सबसे खूबसूरत मर्द था। इल्हाम की नज़रें उस पे थी। वो सोचों में उलझी थी। उसने सुपर हीरोज मूवीज देखे थे, लेकिन वो आज असल जिंदगी में सुपर हीरो देख रही थी। उसने हमेशा पर्दा किया, कभी तनकीद का सामना भी करना पड़ता। उसने हमेशा अपने ज़ात पे दूसरों को तरजीह दी, अपनी ख्वाहिशात कुर्बान कर दी। तो आज बदले में उसको उमर से नवाज दिया गया। अल्लाह के लिए दुनिया छोड़ दो तो वो बदले में ऐसा अता करता है जिसका आपका गुमान भी नहीं कर सकते, जिसके आगे सब फैंटेसी भी मद्धम पड़ जाए, ऐसा जो किसी मोज़े जैसा हो। खूबसूरत रास्ते का इंतखाब करोगे तो मंजिल भी खूबसूरत होगी। उसने जब भी ऐसे नेक मर्द की बात की, यही सुनने को मिला कि आजकल ऐसे मर्द नहीं पाए जाते। शायद नेक मर्द को पाने के लिए पहले उनके काबिल बनना पड़ता है। जब हम खुद ही अच्छे नहीं होंगे तो हमें ऐसे मर्द अता भी नहीं किए जाएंगे और हमें लगेगा कि दुनिया में ऐसा मर्द पाया ही नहीं जाता। उमर ने उसे ऐसे खड़े पाया तो उसे उनके पास रखी एक कुर्सी पर बैठने को कहा, जो शायद उसी के लिए रखी गई थी। फिर कुछ देर बाद उमर ने जाने का कहा, क्योंकि अभी वो सिर्फ मर्दों की तरफ आए थे। औरतों की तरफ जाना बाकी था, जो साथ वाले घर में ही रह रहे थे। दोनों घरों के बीच की दीवार में गेट कुरान को कमीन कर दिया गया था। वो दोनों अभी निकल रहे थे। बेटी, क्या तुम हमसे अपने निकाह की सलामी नहीं लेकर जाओगी? उनमें से एक बुजुर्ग ने आगे बढ़कर इल्हाम के हाथ में कुछ पैसे दिए थे और वो हैरान उनको देख रही थी। वो इनकार करना चाहती थी, लेकिन उनकी आंखों में मौजूद चमक ने उसकी जबान को बोलने नहीं दिया था। उसने अपने हाथ में मौजूद 100 के नोट को देखा था। उन आंखों में नमी दौड़ी थी। ये वो पैसे थे जो उनके बेटे महीनों बाद आते थे तो थमा जाया करते थे। उमर ने उन सबको हर तरह की सहूलत दी रखी थी, लेकिन उसके बावजूद उमर ने उन सबसे कहा हुआ था कि अगर उनके घर वाले अपनी मर्जी से कुछ देना चाहें तो वो ले सकते हैं। शायद वो चाहता था कि कुछ फराइज़ की अदायगी उनके हिस्से में रहे, ताकि क़यामत के दिन अल्लाह के सामने किसी मामले में तो सर उठा सके। वो बूढ़े लोग अभी भी अपनी रिवायत नहीं भूले थे। इल्हाम के हाथ में बारी-बारी सबने पैसे थमाए थे और वो आंसू रोके खड़ी थी। उसने कानून के खजाने के बारे में सुना था, लेकिन ये 100 के नोट उसे इस खजाने से ज़्यादा कीमती लग रहे थे। उसने नज़रें उठा के उमर की तरफ देखा था, जो शायद उसके चेहरे को पढ़ने की कोशिश कर रहा था। वो नम आँखों से मुस्कुराई थी। फिर वो दोनों सबसे मिलकर बाहर आ गए थे। उमर ने इल्हाम के हाथों की तरफ देखा था, जहाँ उसने उन पैसों को ऐसे पकड़ रखा था जैसे उनसे उनसे छीन लिया जाएगा। तो फिर आप इन पैसों का क्या लेंगी? उमर ने जानबूझकर सवाल किया था। शायद वो इल्हाम को पढ़ नहीं पा रहा था, इसलिए वो उसको खोजना चाहता था। इमाम मुस्कुराई थी। उसने हाथ में मौजूद पैसों को देखा था। आपको ये पैसे लग रहे होंगे, लेकिन मेरे लिए कोई कीमती एनीटेक पेस्ट जैसे हैं, जिनसे हमारे बुजुर्गों की बातें जुड़ी होती हैं, उनकी दुआएं जुड़ी होती हैं। इनको हम खर्च नहीं करते, बल्कि किसी खूबसूरत डब्बे में डालकर सबसे महफूज जगह पर रख लेते हैं, जब हमारा दिल चाहे उनकी दुआ और खलूस को महसूस कर लिया जाए। आप बताएं, जब किसी फैन को उसका पसंदीदा एक्टर कोई नोट थमा दे, तो क्या वो उसको खर्च करेगा? कभी भी नहीं। तो मैं अपने बुजुर्गों के हाथ से दिया गया ये खलूस और मोहब्बत कैसे खर्च कर सकती हूँ? उसने हाथ में मौजूद उन पैसों को देखते हुए कहा, जबकि उमर हैरान खड़ा उस लड़की को देख रहा था, जिसे बस मोहब्बतों का पास रखना आता था। वो मोहब्बतों में अकल की खातिर में नहीं,
लाती थी। फिर वो दोनों ख़वातीन की तरफ गए थे जहाँ का सारा स्टाफ ख़वातीन पे मुश्तमिल था। फिर उसने वही मंज़र देखा था, वो सब बुरी निगाहें उमर को देखकर चमक उठी थी। वही उम्र में 70-80 के लगभग कितने ही बेटियों की जन्नतें यहाँ अपने बेटों की बेरुखी पे उम्र में अपने बेटों को ढूँढ रही थी, उसके हाथ चूम रही थी, जैसे शायद कभी अपने सगे बेटे को चूमती थी। उमर उनके गले लगता, उनके हाथ चूमता, शायद उनकी महरूमियों को ख़त्म करने की कोशिश करता था। उसने इल्हाम को उन सबसे मिलवाया था, वो सब उसको चूम रही थी, गले लगा रही थी। इल्हाम उनकी मोहब्बतों पे हैरान थी। उमर तो उनका बेटा बनकर सब ज़िम्मेदारियाँ निभा रहा था, वो उनका बेटा था तो उनको प्यारा था, लेकिन वो तो पहली बार मिल रही थी, वो क्यों इतनी प्यारी हो गई थी? हाँ, शायद वो उमर से जुड़ी थी। जिनसे मोहब्बत की जाती है, उनसे जुड़ा हर इंसान, हर चीज़ ही तो प्यारी होती है। उमर की वजह से कितनी मोहब्बतें उसको मिल गई थी। उन सब की आँखों में इल्हाम के लिए इज़्ज़त, मोहब्बत, रश्क था, क्योंकि वो उमर की बीवी थी। क्या था वो शख्स? एक घना दरख्त जिसके साए तले कोई भी आराम कर सकता था। सहरा में कोई नदी जिससे राह चलता मुसाफिर अपनी प्यास बुझा सकता था। अंधेरी राह में कोई जुगनू जो भोले भटके को राह दिखा सकता था। इल्हाम, आप थोड़ी देर ज़रा स्टाफ के साथ टाइम स्पेंड करें, सबको अच्छा लगेगा। उसे उमर की आवाज़ सुनाई दी थी। इल्हाम ने मुस्कुराकर सर हिलाया था और बाहर की तरफ गई थी। अभी दरवाज़े पे ही थी कि उसे एक आवाज़ सुनाई दी। हमारे नसीब में उमर जैसे मर्द क्यों नहीं होते? इल्हाम के कदम इस नस्वानी आवाज़ पर रुक गए तो वो शायद सामने वाले का जवाब सुनना चाहती थी। उस सवाल पर मुखालिफ भी हंसी की आवाज़ आई थी। तुम्हें पता है, उमर भाई की वालदा पिछले दिनों आई थी, तो उनसे जब मैंने पूछा था कि उमर भाई की दुल्हन आपको आपने क्या देखकर पसंद किया, तो उन्होंने कहा था वो उनसे शादी पर मिली थी और वो सब लड़कियों को देख रही थी। जो अपने मेकअप और हेयर स्टाइल को लेकर कॉन्शियस हो रही थी, वहाँ मैंने इल्हाम को देखा जो अपने पर्दे को लेकर कॉन्शियस हो रही थी कि कोई उसे बिना निकाब के देख ना ले। स्टेज पर बैठ करके बैठी रही। उनकी उसकी वालदा से मुझे ये भी पता चला कि वो किसी बहुत रईस ख़ानदान से नहीं बल्कि हमारी तरह एक मिडल क्लास से ताल्लुक़ रखती है। तो बताओ, बात इतनी सी है कि उमर को पाने के लिए इल्हाम बनना पड़ता है। हाँ, अगर तुम इल्हाम बन जाओगी तो अल्लाह कोई तुम्हें तुम्हारे लिए भी कोई वसीला बनाकर किसी उमर को तुम्हारे लिए खुद भेज देगा। लड़की के जवाब सुनकर इल्हाम के चेहरे पे एक मुस्कुराहट फैली थी, फिर उसने कदम को आगे बढ़ाया था। वो सब स्टाफ के साथ बैठी थी जहाँ सबने उसकी चाय और दीगर लवाज़मात से तवज्जो की थी। कुछ देर गुज़ारने के बाद उमर वहाँ आया था। इल्हाम, आप अंदर सबसे मिल लें, फिर चलते हैं। मैं ज़रा मुँह हाथ धोकर आया। आप ये मेरा फ़ोन पकड़े, ज़रा मैं आता हूँ। वो अपना फ़ोन इल्हाम को थमाकर खुद वॉशरूम में चला गया था। इल्हाम ने अपने हाथों में मौजूद उसके फ़ोन को देखा था। उससे मंसूब शय उसके हाथ में थी। ये कितना अनोखा एहसास था। वो उसकी चीज़ों को छूने का हक रखती थी जो उससे जुड़ा था। ये भी तो सच था, चीज़ें कहाँ खूबसूरत होती हैं, उनसे जुड़े इंसान खूबसूरत होते हैं। थोड़ी देर में वो दोनों सबसे मिलकर वापसी के लिए गाड़ी में बैठे थे। फिर आपको कैसा लगा? गाड़ी में छाई खामोशी को उमर ने तोड़ा था। मैंने जो यहाँ आकर महसूस किया, मैं वो अल्फाज ढाल नहीं सकती। आज तीसरी बार मैं आपसे मुतासिर हुई हूँ। इल्हाम ने उसकी तरफ देखकर जवाब दिया था। मतलब? उसने नासमझी से इल्हाम को देखा था। मतलब पहली बार जब आपके इंटरनेट पे नॉर्दर्न एरिया में नमाज पढ़ते हुए जो वीडियो वायरल हुई थी, उसको देखकर मुतासिर हुई थी। तब तो मैं आपको जानती भी नहीं थी, लेकिन मुझे अच्छा लगा था एक इंसान भीड़ की परवाह किए बिना अल्लाह के जिक्र में मशगूल है। इल्हाम ने उसको बताया था। हाँ, वो वीडियो पता नहीं किसने बनाकर सोशल मीडिया पर दे दी थी। वो मुस्कुराया था। जब महबूब अल्लाह हो तो छुप छुप कर मुलाकातें नहीं करनी पड़ती। कहीं भी जाए नमाज बिछा लो, कोई रोक नहीं सकता, कोई टोक नहीं सकता। इल्हाम ने उसकी आंखों में एक चमक देखी थी और दूसरी बार कभी उमर ने बात मुकम्मल करके इल्हाम से आखिर में सवाल किया था। जब आपने किसी कॉलेज के सेमिनार में लड़कों की स्पीच दी थी, मैंने और हीरा ने वो आपका मेरे लिए प्रपोजल आने की बात सुनी थी। इल्हाम ने जवाब दिया था। अब पहले की निस्बत वो उमर से काफ़ी रिलैक्स होकर बात कर रही थी। मौसम काफ़ी अच्छा हो गया, लगता है बारिश शुरू हो जाएगी। उमर के कहने पर इल्हाम ने खिड़की से बाहर देखा था। मौसम वाकई ही बारिश वाला हो गया था। रात के 8:30 बज चुके थे और वो जिस रोड पे थे वो काफ़ी सुनसान थी। आप यहाँ के अखराजात कैसे मैनेज करते हैं? इल्हाम ने सवाल किया था। जॉब के अलावा मेरी जो इनकम है, लाइक यूट्यूब, 1-2 यूनिवर्सिटियों में लेक्चर देता हूँ, एक प्राइवेट चैनल पे प्रोग्राम होता है, इसके अलावा पापा और फैमिली में कुछ लोग डोनेट करते हैं। उसने इल्हाम के सवाल का जवाब दिया था। आप कैसे मैनेज करते हैं सब कुछ? कैसे वक़्त निकालते हैं? इल्हाम ने फिर से सवाल किया था। वो मुस्कुराया था। बस अल्लाह के रास्ते पे निकलता हूँ तो वो खुद आसानियाँ पैदा कर देता है। कभी-कभी खुद हैरान हो जाता हूँ कि मैं कैसे कर लेता हूँ। उमर ने जवाब दिया था। आप अपनी रूटीन बताएँ? इल्हाम ने फरमाइश की थी। सुबह 5 बजे से थोड़ी देर पहले उठता हूँ ताकि तहज्जुद अदा कर सकूँ। उसके बाद मस्जिद में फजर की नमाज़ अदा करता हूँ, वहाँ से फिर जॉगिंग पे चला जाता हूँ। वापसी पे नाश्ता करता हूँ, फिर ऑफ़िस के लिए तैयार होता हूँ। ऑफ़िस जाने से पहले अपने दूसरे घर जाता हूँ, वहाँ से फिर ऑफ़िस। 12 बजे लेक्चर देने के लिए निकलता हूँ, 2 बजे घर मम्मा के साथ दिन का खाना खाता हूँ। फिर दोबारा ऑफ़िस आता हूँ, फिर यहाँ से 5 बजे छुट्टी करता हूँ। 6 से 7 प्रोग्राम करता हूँ,
پھر اس کے بعد اپنی دوسری فیملی کے پاس چلا جاتا ہوں، رات کا کھانا کبھی وہاں کھا لیتا ہوں، کبھی مما پاپا کے ساتھ کھا لیتا ہوں، 8:30 بجے تک فری ہو جاتا ہوں، پھر گھر میں موجود ہوتا ہوں۔ اس کے بعد میرا جم کا ٹائم ہوتا ہے، یعنی میری ہر چیز بہت آسانی سے مینیج ہو جاتی ہے۔ اس نے روڈ پر نظر جمائی، اپنے دن کی ساری مصروفیات اس کو بتائی تھی۔ آپ آئس کریم کھائیں گی؟ آپ کو بھوک لگ رہی ہوگی، ڈنر کر لیتے ہیں، اس نے فکر مندی سے الہام سے کہا تھا۔ نہیں، کھانا نہیں، آئس کریم کھلا سکتے۔ الہام کو پتا تھا وہ اصرار کرے گا، اس لیے آئس کریم کا کہہ دیا تھا۔ میں بھی آئس کریم لے کر آیا۔ آپ کو کون سا فلیور پسند ہے؟ اس نے گاڑی کسی آئس کریم پارلر پہ روکی تھی۔ اسٹرابیری، الہام نے جواب دیا تھا۔ میں بھی آیا۔ عمر گاڑی سے باہر نکل گیا تھا جبکہ الہام گاڑی میں بیٹھی اسے دیکھتے جا رہی تھی۔ آئس کریم پارلر کے باہر بیٹھے لوگوں میں سے کچھ عمر کو دیکھ کر اٹھ کر اس سے مل رہے تھے اور وہ ہر ایک سے خلوص سے محبت سے مل رہا تھا۔ اب سب لوگ اس کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ الہام نے ہمیشہ نوجوان نسل کو ایکٹرز، کریکٹرز، فٹ بالر سے متاثر ہوتے دیکھا تھا، آج وہ ان کو ایک مذہبی اسکالر سے متاثر ہوتا دیکھ رہی تھی۔ مطلب ہماری نوجوان نسل مذہب سے بیزار نہیں تھی، ان کو صحیح گائیڈ لائن لانے والا کوئی نہیں تھا۔ ان کو ہمیشہ یہ تاثر دیا گیا تھا کہ دین ان کو قید کر رہا ہے۔ ان کو اللہ کا پہلا انٹروڈکشن ہی یہی دیا گیا تھا کہ یہ کرو گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا۔ ہم نے اپنے بچے کو یہی بتایا کہ اللہ ناراض ہو جائے گا، حالانکہ پہلا کام ہمیں ان کو اللہ سے محبت سکھانا تھا کہ دیکھو ایک ذات بنا کسی غرض سے تم سے محبت کرتی ہے، تم نماز نہیں پڑھو گے تب بھی تمہیں رزق دے گی، تم 1000 برے کام کرو گے پھر بھی وہ ذات دنیا کے سامنے تمہارا بھرم رکھے گی۔ جب خدا سے محبت ہو جاتی ہے تو اللہ کی ناراضگی کا بھی فرق پڑتا ہے۔ ہم نے ہمیشہ قوموں پہ آئے اللہ کے عذاب کا ذکر پہلے کیا، ان پہ اللہ کی بے پناہ مہربانیوں کا ذکر اپنے بچوں سے نہیں کیا۔ ہم نے ان کو ہمیشہ اللہ سے ڈرنا سکھایا، محبت کرنا نہیں سکھایا۔ ہم نے یہ تاثر دیا کہ اللہ اپنی مت منواتا ہے، لیکن یہ تاثر نہیں دیا کہ وہ بندے کے مانگنے پہ مان جاتا ہے۔ وہ ان کو ہی سوچوں میں تھی جب عمر آئس کریم لے کر آیا تھا۔ وہ اپنے لیے بھی اسٹرابیری فلیور ہی لایا تھا۔ کیا آپ کو بھی یہ فلیور پسند ہے؟ الہام نے اپنا کپ لیتے ہوئے سوال کیا تھا۔ نہیں، کبھی کبھی کسی کی اپنے کی پسند کا بھی کھا لینا چاہیے۔ عمر نے اس کی طرف دیکھ کر جواب دے کر مسکرایا تھا۔ آپ تنگ نہیں پڑتے جب لوگ ایسے آ کر آپ سے ملنے لگتے ہیں؟ الہام نے اس کی طرف دیکھ کر سوال کیا تھا جب وہ ایک گہری مسکراہٹ سے مسکرایا تھا۔ جس دن اللہ کی مخلوق سے تنگ پڑ گیا نا، اس دن اللہ سے میلوں دور ہو جاؤں گا۔ اس دن اللہ کہے گا جا عمر، نکل جا، تیری محبت میں کھوٹ آ گئی ہے۔ میرے دادا نے میرا نام عمر فاروق رکھا تھا۔ پھر میں نے بچپن میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی باتیں سنتا ہوا بڑا ہوا تھا۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ کس شخص کی نسبت سے میرا نام یہ رکھا گیا ہے۔ مجھے عمر رضی اللہ عنہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بتائی گئی تھی، ان کی مخلوق کی طرف احساس ذمہ داری بتائی گئی تھی۔ یہ عمر رضی اللہ عنہ کی جوتی کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے، لیکن اگر میں اس نام کا بھرم نہیں رکھوں گا تو قیامت کے دن اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شرمندہ ہوں گا۔ وہ عمر جو 22.5 لاکھ مربع میل کا فاتح ہو کر بھی خود کو لوگوں کا غلام کہتا تھا، تو یہ عام سا عمر کیسے لوگوں سے معتبر ہو سکتا ہے؟ وہ بول کر خاموش ہو گیا تھا جبکہ الہام اس کے الفاظ کے زیر اثر تھی۔ گاڑی میں خاموشی چھا گئی تھی، اچانک بارش زوروں سے ہو چکی تھی۔ الہام نے کھڑکی سے باہر دیکھا تھا، سڑک سنسان تھی، شاید اسی وجہ سے عمر نے گاڑی کے شیشے نیچے کیے تھے۔ مٹی کی خوشبو کا جھانکنا اندر آیا تھا۔ مجھے مٹی کی خوشبو بہت پسند ہے، یہ انسان کو ہر چیز سے غافل کر دیتی ہے، شاید اس لیے سائنس کو اسٹریس ریلیز کہا ہے۔ اس نے عمر کو کہتے سنا۔ پھر اچانک عمر نے الہام کے ہاتھ میں اس کا کپ اور سپون لے کر وہاں سے آئس کریم کی ایک سپون لی تھی۔ الہام نے نہ سمجھی میں اس کو دیکھا تھا۔ کہتے ہیں جھوٹا کھانے سے محبت بڑھتی ہے اور یہ سنت بھی ہے۔ عمر نے اس کا ہاتھ کپ اس کو واپس دیتے ہوئے ایسا کرنے کی وجہ بتائی تھی۔ محبت کب ہوئی؟ سوال کیا گیا۔ جب پہلی بار بیوی کے روپ میں دیکھا تھا، فوراً جواب آیا تھا۔ الہام نے نظریں نیچے کر لی تھی۔ اب وہ آئس کریم ختم کر کے دوبارہ گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا۔ الہام ساتھ بیٹھی سوچوں میں گم تھی کہ اس نے اسے اپنا جھوٹا کھانے کو نہیں کہا تھا۔ اس سے پوچھا گیا تھا کیا وہ اس سے محبت کرتی ہے؟ وہ بے غرض محبت کرتا تھا، بنا بدلے کی امید رکھے۔ کاش وہ اس سے پوچھتا کہ کیا وہ اس سے محبت کرتی ہے، تو اسے بتاتی کہ اس سے محبت تب ہوئی جب وہ پہلی بار اس کے ساتھ آ کر بیٹھا تھا اور اس کا بازو اس کے کندھے سے مس ہوا تھا۔ اسے تب محبت ہوئی تھی جب اس نے اسے بوڑھے ہاتھوں کو چومتے دیکھا تھا۔ اسے اس سے تب محبت ہوئی تھی جب اسے لڑکی نے کہا تھا کہ عمر کو پانے کے لیے الہام بننا پڑتا ہے، اور اسے تب محبت ہوئی تھی جب اس نے اس کا جھوٹا کھایا تھا، اور اسے اس سے تب محبت ہوئی تھی جب اس نے اللہ اور اس کے رسول کا ذکر اس کے سامنے کیا تھا۔ بارش مجھے ہمیشہ سے خوبصورت لگتی تھی، لیکن آج مجھے اندازہ ہوا بارش من چاہے بندے کے ساتھ ہو تو یہ اور بھی خوبصورت لگتی ہے۔ عمر نے روڈ سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا تھا۔ الہام نے اس بات پہ اپنے سوچوں کو چھوڑ کر موڑ کر اسے دیکھا تھا۔ نظریں ملی تھی۔ اللہ کی رحمت کی برسات میں پاکیزہ من چاہا ساتھ واقعی خوبصورت ہوتا ہے۔ الہام اپنی سوچوں پہ مسکرائی تھی اور پھر سے باہر دیکھنے لگی تھی۔ اس نے اپنا ہاتھ گاڑی سے باہر نکالا تھا۔
آپ کے ہاتھ سے مہندی اتر رہی ہے، اس کو پھر سے ڈارک کر لیں، اچھی لگ رہی ہے، اس نے الہام کا باہر بارش میں بھیگتا ہاتھ دیکھ کر کہا تھا۔ الہام نے اپنے ہاتھوں کو دیکھ کر اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ مہندی کے لیے تو وہ خود بھی دیوانی تھی، لیکن عمر کے منہ سے سن کر جیسے شاد ہو گئی تھی۔ آپ اپنا نمبر سیو کر دیں۔ شور ہو گیا ہوں، لیکن ابھی تک بیوی کا نمبر نہیں ہے۔ اس نے ڈرائیو کرتے ہوئے اپنا فون الہام کو تھمایا تھا۔ الہام نے اس کا فون لے کر اپنا نمبر ڈائل کر کے الہام کے نام سے سیو کیا تھا۔ وہ دونوں ہاسپٹل پہنچ چکے تھے اور عمر نے ابوبکر کو کال کر دی تھی۔ یہ میری زندگی کا سب سے خوبصورت سفر تھا، کیونکہ ساتھ بہت خوبصورت تھا۔ آپ کی موجودگی کا احساس اتنا باعث فخر تھا کہ میں نے کتنی بار دل میں سجدہ شکر کیا۔ آپ میری بیوی بن کر میرے ساتھ میرے پہلو میں بیٹھی ہیں۔ یہ احساس کے ساتھ میں آپ کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ آئی ول جسٹ سے تھینک یو فار یور پریزنس۔ اس نے ٹھہر ٹھہر کر اپنی بات مکمل کی تھی، شاید وہ الفاظ ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ اپنے احساسات کے لیے الفاظ نہیں لا پا رہا تھا، لیکن اس کی آنکھیں اس کے جذبات کی گواہی دے رہی تھی۔ تمہیں الہام حیران پریشان اس کو دیکھ رہی تھی۔ وہ بھی تو اسے ایسی ہی جذبات رکھتی تھی، وہ تو ہواؤں میں اڑ رہی تھی، بس بظاہر زمین پر تھی۔ جلدی ہی ابوبکر باہر آ گیا تھا اور عمر سے ملنے کے بعد وہ الہام کو لے کر گھر روانہ ہو گیا تھا۔ اچھا گائز، یہ کن فیا کون کی ایپیسوڈ 2 کا ہم یہاں پہ اختتام کرتے ہیں، تو انشاءاللہ ایپیسوڈ 3 کل اپلوڈ کریں گے۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔